बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। अहमदिया केस फिर सुप्रीम कोर्ट में, काजी फ़ाइज़ ईसा का कड़ा इम्तिहान, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। पाकिस्तान के अहमदिया मुखालिफ अनासर अपनी पूरी सी कोशिश कर रहे हैं कि 22 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में अहमदिया केस की सह 12 जो सुनवाई होना करार पाई है, इसके बारे में मुंसफीन पर इतना दबाव डाल दिया जाए कि वो अपने पहले से दिए गए इंसाफ पर मबनी फ़ैसले को उल्टा कर दें। फसादी मुल्लाओं की सरबराही में दीनी मदरसों के तलबा के हजूम के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट के सामने एहतजाजी मुजाहरे कराए गए। मीडिया, कौमी असम्बली, सेनेट में अहमदिया मुखालिफ धुआंधार तकरीरें की गईं। ये सब इसी सिलसिला की कड़ियाँ हैं। और आज इस प्रोग्राम में ये जो आपके सामने वीडियो पेश की जा रही है, इसमें भी हक़ाइक़ को बल और पेच देकर दबाव के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इंसाफ का तो तकाज़ा यही है कि या तो पाकिस्तान के आर्टिकल 20 को ख़त्म कर दें, और अगर ये आर्टिकल मौजूद है तो फिर अहमदियों को कम से कम उनकी अपनी चार दीवारी में उनको अपने अकीदा के मुताबिक मजहबी सरगर्मियाँ करने की इजाज़त मिलनी चाहिए। बहरहाल 22 अगस्त जुमेरात का रोज़ काजी फ़ाइज़ ईसा और उनके मुंसफीन साथियों के लिए एक कड़े इम्तिहान का दिन है। अब देखते हैं कि क्या वो अहमदियों के लिए आइन के मुताबिक इंसाफ का बोलबाला कायम रख सकेंगे या नहीं। बहरहाल इस प्रोग्राम में ये जो नई वीडियो अहमदिया मुखालिफ अनासर ने वायरल करने की कोशिश की है, ये नाज़रीन आप भी मुलाहिज़ा कर लें। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक कादियानी काफिर हैं और सेक्शन 298 और 298 के तहत कादियानियों पर मंदरजा झेल पाबंदियां हैं। नंबर 1, कादियानी अपनी इबादत गाह को मस्जिद नहीं कह सकते। नंबर 2, कादियानी अजान नहीं दे सकते। नंबर 3, कादियानी अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते। नंबर 4, कादियानी अपने मजहब को इस्लाम नहीं कह सकते। और नंबर 5, कादियानी अपने बातिल मजहब की दावत नहीं दे सकते। तो आइए अब आपको मुबारक सानी केस के बारे में तफसील से बताते हैं। मुबारक एक शख्स का नाम है जो कि कादियानी है। 2019 में पाकिस्तान के अंदर कादियानियों ने अपने एक इदारे जिसका नाम इदारतुल तहफीज आयशा एकेडमी है, वहां सालाना तकरीब इनामात का एक प्रोग्राम रखा। कादियानियों ने अपनी इस तकरीब में मिर्जा कादियानी के बेटे मिर्जा बशीर की लिखी हुई एक तहरीफ शुदा किताब, जिसे वो अपने तौर पर तफसीर कुरान का नाम देते हैं, वो किताब कादियानियों ने अपनी इस तकरीब में तकसीम की। और ये भी पाकिस्तान के आइन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी थी, क्योंकि पाकिस्तान के आइन के मुताबिक कादियानियों को इस चीज़ की इजाज़त नहीं कि वो अपने मजहब की दावत दे सकें। फिर इस पर 2 साल बाद 2022 में मुकदमा दर्ज किया गया। याद रहे, पाकिस्तान में कुरान एक्ट के मुताबिक जो मुसलमानों के बड़े बड़े उलमाए दीन और मुफ्तियाने किराम हैं, सिर्फ उन्हें कुरान पाक की तफसीर पर किताब लिखने की इजाज़त है, इनके अलावा बाकी किसी को नहीं। तो इस मुकदमे में कुरान एक्ट की ये दिफात शामिल की गई और एक केस दायर कर दिया गया। और ये कुरान एक्ट 2011 में नाफिज किया गया था, जिसमें मुलजिम की सज़ा 6 माह मुकर्रर की गई थी। इस मुबारक सानी केस में कुरान एक्ट के साथ साथ 298 और 298 की दिफात भी शामिल की गई, जिसके मुताबिक कादियानियों को ये हक नहीं कि वो अपने बातिल मजहब की दावत दे सकें। फिर इस केस की बुनियाद पर 7 जनवरी 2023 को मुबारक नामी एक शख्स पकड़ा गया, जो अपनी यानी कादियानियों की लिखी हुई तफसीर कुरान, वही किताब जो कादियानियों ने अपनी तकरीब में तकसीम की थी, ये मुबारक नामी शख्स इस किताब को तकसीम करते हुए पकड़ा गया। तो इसी केस की बुनियाद पर इस पर जुर्म आयद हुआ और दर हकीकत ये पूरा केस तौहीन कुरान पर मुश्तमिल है। और इसी केस का नाम मुबारक सानी है, जो कि इस मुलजिम के नाम से मुंसलिक है। इस शख्स पर जुर्म आयद हुआ और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक इसे सजा हो गई। फिर इस मुबारक नामी शख्स ने
سب سے پہلے ایڈیشنل جج کے سامنے اپنی ضمانت دائر کی جو کہ ریجیکٹ کر دی گئی. پھر اس نے ہائی کورٹ میں اس پر اپیل دائر کی جو کہ وہاں سے بھی ریجیکٹ ہو گئی. پھر اس مبارک نامی شخص نے سپریم کورٹ میں یہ اپیل دائر کی جس پر اس مبارک نامی شخص کو صرف 5,000 روپے کی ضمانت پر رہا کر دیا گیا اور یہ ضمانت اس کو 13 ماہ بعد ملی. اب یہاں پر ایک باریکی پوائنٹ ہے, ذرا غور سے سنیے گا اور سمجھیے گا کہ سپریم کورٹ نے اس مبارک نامی شخص کو ضمانت کس بنیاد پر دی. قرآن ایکٹ جس بنیاد پر یہ کیس دائر کیا گیا, یہ ایکٹ 2011 میں بنایا گیا تھا جس میں ملزم کی سزا 6 ماہ مقرر کی گئی تھی. پھر اس ایکٹ میں 2021 میں ترمیم کی گئی اور اس جرم کی سزا 6 ماہ سے بڑھا کر 3 سال کر دی گئی اور یہ ترمیم اس مبارک نامی شخص کی گرفتاری کے بعد ہوئی. یعنی جب اس مبارک نامی شخص کو اس جرم میں گرفتار کیا گیا تھا اس جرم کی سزا 6 ماہ تھی, پھر بعد میں 3 سال ہو گئی. تو اس بنیاد پر سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ اپنی 6 ماہ کی سزا گزار چکا ہے تو اب یہ ضمانت کا حقدار ہے. اور اصل مسئلہ اب یہاں ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں. اس مبارک ثانی کیس پر سپریم کورٹ کے جسٹس نے کہا کہ 298B اور 298C کی دفعات یہاں نہیں لگتی. یعنی پاکستان کے آئین کے مطابق قادیانی اپنے مذہب کی دعوت نہیں دے سکتے, وہ دفعات اس کیس میں نہیں لگتی. اور پھر سپریم کورٹ کے جج نے کہا کیونکہ پاکستان میں اقلیتوں کو آئین آرٹیکل 20 اور 22 کے تحت یہ حق ہے کہ وہ اپنی حدود میں رہ کر کام کر سکتے ہیں. یعنی سپریم کورٹ کے جج نے قادیانیوں کو یہ اجازت دے دی کہ وہ پاکستان میں 4 دیواری کے اندر رہتے ہوئے اپنی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. اس فیصلے کے بعد پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے علماء کرام نے تفشیش کا اظہار کرتے ہوئے اس پر نظر ثانی کرنے کو کہا, جس پر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے اس فیصلے پر نظر ثانی کرتے ہوئے تمام مکاتب فکر کے علماء دین کو اپنا اپنا موقف پیش کرنے کے لیے سپریم کورٹ میں مدعو کیا, جس پر علماء دین نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ پاکستان کے آئین کے مطابق قادیانی پاکستان میں اپنے مذہب کی دعوت نہیں دے سکتے اور کسی کو بھی اس چیز کی بالکل اجازت نہیں کہ وہ قرآن کا غلط ترجمہ کرتے ہوئے لوگوں کو گمراہ کریں. اور پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے علماء دین نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو پورے دلائل کی روشنی میں سمجھانے کی کوشش کی, جس کے بعد فیصلے کو محفوظ کر لیا گیا. اور پھر 24 جولائی 2024 کو جسٹس فائز عیسیٰ نے قادیانیوں کے حق میں فیصلہ سنا دیا, جس کو پاکستان میں موجود تمام مکاتب فکر کے علماء دین نے مسترد کر دیا, کیونکہ کوئی بھی غیرت مند مسلمان یہ اجازت نہیں دے سکتا کہ قادیانی 4 دیواری کے باہر یا 4 دیواری کے اندر رہتے ہوئے اپنے باطل مذہب کی دعوت کو عام کر سکیں. افسوس کا مقام ہے کہ جس مسئلے پر 1200 صحابہ نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا, اسی مسئلے پر اسلامیہ جمہوریہ پاکستان میں ایک مسلمان جج قادیانیوں کے حق میں فیصلہ دیتا ہے.